यूके में पेश आने वाला एक ऐसा वाक़या जिसने कि न सिर्फ यहाँ पर रहने वाले लोगों को बल्कि यूके की हुकूमत को भी ये सोचने पे मजबूर कर दिया है कि यहाँ पे बढ़ते हुए मसाइल का हल किस तरह से तलाश किया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक नए दिन और एक नए व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं। अब यहाँ पे यूके में वेदर जो है ना वो दिन ब दिन चेंज होता जा रहा है। समर जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है और अब बरसात जिस तरह टाइम वेदर होता है ना उस तरह से मौसम जो है वो तब्दील होना शुरू हो गया है। जैसे जैसे मौसम तब्दील हो रहा है इस तरह से यूके के हालात जो हैं वो तब्दील बिल्कुल भी नहीं हो रहे हैं, बल्कि मैं ये कहूँगी कि मैं जो आप लोगों के साथ ये अपनी शेयरिंग करती हूँ ना, व्लॉग्स वगैरह अपने शेयर करती हूँ यहाँ पे यूके की लाइफ के बारे में और यहाँ पे जो लोगों को प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते हैं इमिग्रेंट्स को, तो वो सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए करती हूँ कि भाई वो लोग जो कि पाकिस्तान से या एशिया से इतने ढेर सारे पैसे लगा के इन कंट्रीज़ की तरफ आते हैं तो उनको आने से पहले हालात का थोड़ा सा पता चल जाए। क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों से ये सुना है कि भी वो कोई 85 लाख दे कर आ रहा है, कोई 1 करोड़ खर्च करके आ रहा है और एजेंट्स के हाथों लोग जो है ना वो बेवकूफ़ बनते हैं कि भी आपने यूके में उतरना है और उतरते साथ ही आपकी ना जी जॉब हो जानी है। अगले ही दिन आपने बस जॉब पे जाके ना पाउंड्स कमाने शुरू कर देने हैं। ऐसा यहाँ पे हरगिज़ नहीं होता है। यहाँ की जो ग्राउंड रियलिटी है ना वो उन बातों से बिल्कुल डिफरेंट है जो कि लोग आप लोगों को वहाँ पे पाकिस्तान में या एशियन कंट्रीज़ में बैठे हुए ना सुनाते हैं। ये बात तो मैं आप लोगों के साथ अक्सर शेयर करती आ रही हूँ कि यहाँ पे यूके में कॉस्ट ऑफ लिविंग जो है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुका है। हर चीज़ जो है वो आसमान से बातें कर रही है। यहाँ पे घरों के रेंट से लेके यूटिलिटी बिल्स तक और खाने पीने की अशिया तक हर चीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो चुकी है। तो जी यहाँ पे पिछले दिनों में यूके में एक ऐसा वाक़या पेश आया है जिसमें कि आप कह लें कि भई महंगाई के हाथों तंग अफ़राद ने जो है वो ज़ुल्म और बर्बरियत की इंतहा कर दी है। ये बात भी मैंने अपने अक्सर व्लॉग्स में आप लोगों के साथ शेयर की है कि यहाँ पे यूके की कंडीशन ऐसी है, यहाँ का वेदर कह लें या यहाँ पे जो स्ट्रेस लोगों के अंदर क्रिएट होती है ना उसकी वजह से लोगों को बहुत ज़्यादा डिप्रेशन होता है। बहुत सारे लोग मेरी इस बात को सुन के हंसते भी होंगे या मजाक करते होंगे कि भी आखिर यूके में रहते हुए क्यों डिप्रेशन हो रहा है, इन लोगों के पास तो ढेरों ढेर पैसा है, तो पैसा होने के बावजूद इंसान किस तरह से डिप्रेशन का शिकार हो सकता है। तो जी अभी आजकल जो है ना वो यूके में कॉस्ट ऑफ लिविंग बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुका है। यहाँ पे महंगाई जो है वो आप कह लें कि अनअफोर्डेबल है और अगर एक घर में एक ही बंदा काम कर रहा है ना तो उसके लिए सरवाइव करना इम्पॉसिबल है। दोनों मियाँ बीवी को दिन रात काम करना पड़ेगा तभी पॉसिबल है कि वो जाके अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को ना यहाँ पे सिर्फ़ और सिर्फ अकोमोडेट कर सकेंगे। ना कोई सेविंग होगी और ना ही कोई ऐसी उनके पास अच्छी खासी रकम इकट्ठी होगी कि वो एक लेविश लाइफ गुजार सकें या अपनी जो है वो हॉलीडेज़ वगैरह पे जा सकें। तो जी पिछले हफ्ते यहाँ पे यूके में ना एक इलाका है सरे, वहाँ पे एक ऐसा इंसिडेंट हुआ जिसमें कि जब पुलिस एक घर के अंदर पहुँची तो उसको वहाँ पे 3 बच्चों की लाशें और साथ में एक आदमी की लाश मिली, यानी कि उनकी डेड बॉडी मिली। और जो एक औरत घर के अंदर थी ना वो सिर्फ़ और सिर्फ चीखो पुकार कर रही थी और उसकी चीखो पुकार की वजह से इर्द गिर्द के लोगों ने जो था वो पुलिस को इन्फॉर्म किया कि इस घर के अंदर कोई ट्रबल है, जिसकी वजह से पुलिस वहाँ पे जब पहुँची, दरवाज़ा खुला तो अंदर ये 4 डेड बॉडीज़ मिलीं। अब जी तहकीकात करने के बाद ये पता चला कि वो जो डेड बॉडी उस आदमी की थी वो एक फादर था, यानी कि वो बाप था, और वो औरत जो कि चिल्ला रही थी वो उन बच्चों की माँ थी जो कि मर चुके थे। बहरहाल जी पुलिस ने मज़ीद तहकीकात की। यहाँ की पुलिस जो है वो फुल इन्वेस्टिगेशन करती है। यहाँ पे कोई रिश्वत जैसा तस्वर नहीं है या आप कह लें कि भी गलत तहकीकात हुई, ऐसा कुछ नहीं है। फोरेंसिक रिपोर्ट के बाद ये पता चला कि भई उस बाप ने जो था वो अपने 3 बच्चे खुद अपने हाथों से उनको कत्ल किया और उसके बाद खुद भी खुदकुशी कर ली। लेकिन अपनी बीवी को उसने कुछ नहीं कहा क्योंकि आपको पता है यहाँ पे औरतों के हकूक़ जो है ना वो बहुत ज़्यादा हैं। तो जी असल जो प्रॉब्लम थी ना या असल वजह जो थी वो ये थी कि बाप जो था ना इस महंगाई के हाथों इस हद तक डिप्रेस्ड हो चुका था और इतना कि वो उस गुर्बत के हाथों तंग आ चुका था कि उसने अपने तीनों बच्चों को जो कि अंडर द एज ऑफ 4 ईयर्स थे, यानी कि किसी की भी एज जो थी ना वो 4 साल से ज़्यादा नहीं थी, उन तीनों के तीनों अपने बेटों को उसने कत्ल कर दिया।
اس میں سے ایک بچہ جو تھا وہ بڑا تھا اور باقی جو دونوں تھے وہ ٹوینز تھے، یعنی کہ سیم ایج کے تھے، لیکن ان میں سے کوئی بھی بچہ جو تھا وہ اسکول گوئنگ نہیں تھا، تینوں کے تینوں بچے گھر میں ہی رہ رہے تھے اور ایک خوشحال زندگی، یعنی کہ ان بچوں کے آلویز نا ہنسنے کی آوازیں جو تھی وہ نیبرز کے گھروں تک جاتی تھی، جس کی وجہ سے ان کو لگتا تھا کہ یہ بھی فیملی کافی کوائٹ ہے، یعنی بڑی خوشحال ہے اور پیسفل سی فیملی ہے۔ لیکن اچانک ایک دن اس عورت کے چیخنے کی آوازیں سن کے پھر لوگوں نے جو تھا نا وہ پولیس کو انفارم کیا اور پھر سارے انسیڈنٹ کا پتہ چلا۔ مہنگائی کے ہاتھوں تنگ آ کے اس شخص نے جو تھا وہ اپنے تینوں بچے، یعنی کہ اپنے لختے جگر، کس باپ کا دل کرتا ہے کہ بھی وہ اپنے بچوں کو قتل کرے، تو جی اس نے اس مہنگائی کے ہاتھوں یہاں کے ڈپریشن سے تنگ آ کے اور اس بات پہ، یعنی کہ اس نتیجے پہ پہنچ گیا کہ میں اب جاب لیس ہوں، میں اپنے بچوں کو کیسے اکوموڈیٹ کروں گا، میں یہاں پہ گھر کا رینٹ کیسے دوں گا اور میں ان کی فوڈ کا خرچہ کس طرح سے اٹھاؤں گا، میں یوٹیلیٹی کے بلز کیسے دوں گا، تو امپاسبل تھا اس کے لیے یہاں پہ سروائیو کرنا۔ اور بعد میں مزید تحقیقات سے یہ پتہ چلا کہ وہ شخص جو تھا، یعنی کہ یہ فیملی جو تھی وہ پولش تھی، برٹش فیملی نہیں تھی، پولش فیملی تھی اور یہ کچھ عرصہ پہلے ہی پولینڈ سے موو ہو کے، یعنی کہ مائگریشن کر کے یہاں پہ آئے تھے، لیکن وہ یہاں پہ کسی بھی طرح کے گورنمنٹ سے، یعنی کہ یہ یو کے جو ہے نا وہ ایک ویلفیئر اسٹیٹ ہے، تو جی وہ یو کے کی گورنمنٹ سے کسی بھی طرح کی کوئی بھی سپورٹ نہیں لے رہے تھے اور جو کچھ بھی تھا بس وہ شخص خود ہی اس چیز کو مینیج کر رہا تھا کہ میں کسی نہ کسی طرح سے اپنی فیملی کو اکوموڈیٹ کر لوں۔ لیکن یو کے میں دن بدن بڑھتی ہوئی مہنگائی کے ہاتھوں تنگ آ کے وہ اتنا زیادہ ڈپریشن کا شکار ہو گیا کہ اس نے اپنے تینوں بچے پہلے خود قتل کیے، ان کو چاقو کا وار کر کے اس نے تینوں بچوں کو قتل کیا اور پھر اس کے بعد خود بھی اس نے خودکشی کر لی اور اس طرح سے بہت ہی زیادہ نا یہ ایک ڈپریسو سا واقعہ یہاں پہ ہوا ہے۔ اس طرح کے واقعات پہلے یہاں پہ کبھی بھی دیکھنے میں نہیں آئے، یعنی کہ یو کے جو ہے وہ ہمیشہ ہی ایک اچھا کنٹری رہا ہے کہ یہاں پہ لوگ جو ہیں اپنی زندگی خوشحال طریقے سے گزارتے آئے ہیں، لیکن اب یہاں پہ مہنگائی اس حد تک بڑھ چکی ہے اور میں یہ صرف باتیں آپ لوگوں کو اس لیے بتاتی ہوں، اس طرح کے واقعات، کہ وہ لوگ جو کہ پاکستان میں بیٹھے ہوئے اپنے ساری چیزیں لٹ لٹا کے، ان کو بیچ کے اور اپنے ماں باپ کی ساری جمع پونجی اس کو خرچ کر کے صرف اور صرف ان چکروں میں یہاں پہ آتے ہیں نا کہ ہم یہاں پہ جا کے صرف اور صرف پاؤنڈز ہی کمائیں گے اور پتہ نہیں ہمارے اوپر کون سی نوٹوں کی یا دولت کی جو ہے نا وہ برسات ہونی شروع ہو جائے گی۔ ایسا یہاں پہ اب کچھ نہیں ہوتا، کیونکہ یہاں پہ دیکھیں جی یو کے جو ہے نا اس وقت ریسیشن کی طرف جا رہا ہے اور یہاں پہ حالات جو ہے نا وہ دن بدن ٹف ہوتے جا رہے ہیں۔ آپ کہہ لیں کہ بھی ایک سائلنٹ سی وار ہے، یعنی کہ یہ جو وارز اس وقت آل اوور دا ورلڈ چھڑی ہوئی ہیں، ایک تو اسرائیل نے جو وار سٹارٹ کی اور دوسرا جو یہ رشیا کی طرف سے جنگ جاری ہے، اس کی وجہ سے جو ہے یہ مہنگائی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے اور یہاں پہ یو کے میں جو ہے نا وہ اب اکوموڈیٹ کرنا لوگوں کا بہت زیادہ مشکل ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ دن بدن مہنگائی بڑھ رہی ہے اور حکومت جو ہے وہ لوگوں کو کوئی بھی ریلیف نہیں دے رہی، تو اس وجہ سے یہاں پہ لوگوں کا رہنا، یہاں پہ سروائیو کرنا بہت زیادہ ٹف ہو چکا ہے۔ تو یہ ایک وہ قیامت انگیز واقعہ ہے جو کہ یہاں پہ برپا ہوا اور اس صرف اور صرف مہنگائی کی وجہ سے۔ ایسے واقعات پاکستان میں بھی ہوتے ہیں لیکن بہت کم ہوتے ہیں، نو ڈاؤٹ کہ پاکستان میں ہوتے ہیں لیکن لوگوں کو کوئی بھی ڈپریشن نہیں ہوتا، لوگ کسی نہ کسی طرح سے گزارا کرتے ہی چلے جاتے ہیں اور بہت کم ایسا سننے میں آیا ہے کہ بھی اس طرح کے کوئی واقعات ہوں، لیکن یہاں پہ یہ اس طرح کا ہونے والا پہلا واقعہ ہے اور اس واقعے کی وجہ سے یہاں پہ بہت ہی زیادہ کوحرام ہے، لوگوں کے اندر ایک خوف و ہراس کی جو ہوا ہے وہ پھیلی ہوئی ہے۔ تو جی ہوپفلی ان لوگوں کے لیے یہ ویڈیو انفارمیٹیو رہے گی اور وہ لوگ جو کہ یہاں پہ آنے کے بارے میں پلاننگ کر رہے ہیں تو وہ آنے سے پہلے نا کچھ سوچ لیں، سمجھ لیں، ایک ورک شیٹ بنا لیں کہ بھی ہم یو کے میں جا کے سروائیو کس طرح سے کریں گے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لازمی لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور میرے چینل کو بھی جلدی سے سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کو اس طرح کے مزید اپڈیٹس یو کے کی لائف کے حوالے سے اور یہاں کے لائف سٹائل کے حوالے سے مزید اپڈیٹس میں آپ لوگوں کو دیتی رہوں۔ چلیں جی، تو اپنی دعا میں ہمیں یاد رکھیے گا، ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں with something new and something very interesting. Until then, اللہ حافظ۔